टोबा टेक सिंह में यौम पाकिस्तान की मुनासबत से नून लीग के मरकजी दफ्तर में तकरीब में मेंबर सूबाई असम्बली अमजद अली जावेद की शिरकत, लीगी रहनुमा और कारकुनान भी तकरीब में शरीक हुए। यौम पाकिस्तान की मुनासबत से केक भी काटा गया। इस हवाले से मुबशर हसन नकवी से जानते हैं। मुबशर, आगाह कीजिएगा। हमें पाकिस्तान टोबा टेक सिंह भी जो जज्बे के साथ मनाया जा रहा है, इस हवाले से एक तकरीब मुस्लिम लीग नून के मरकजी दफ्तर में हुई, जिसमें मेंबर सूबाई असम्बली अमजद अली जावेद और अयूब गादी ने भी शिरकत की। अमजद अली जावेद से बात करते हैं और जानते हैं असर आज के दिन के हवाले से क्या पैगाम देना चाहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यौम तजदीद अहद वफ़ा है, तो हम हर कौमी त्यौहार जिम्मेदारी समझते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग के कारकुनों की कि वो इसको ज़िंदा रखे, क्योंकि ये हमारा नज़रियाती फरीज़ा है जिसको हम अंजाम देते हैं। आज भी हम अपने कारकुनों को इस तजदीद अहद करेंगे इन दोस्तों के साथ, और अपने अपने घरों में अपने पीछे नई नस्ल को भी ये पैगाम देंगे कि किस तरह, किस सोच के तहत, किस फिक्र के तहत ये मुल्क बना था, और आज के दिन किस तरह कायदीन जो बरसगीर के थे मुसलमानों के, वो इकट्ठे होकर उन्होंने एक अलग खिता ज़मीन हासिल करने का ऐलान किया था बाज़ाब्ता तौर पर, तो उससे दोस्तों को आगाही होगी। तो ये उसी हवाले की आज एक कड़ी है की तरक्की और इस्तेकाम के लिए सबको मिलकर अपना किरदार भी अदा करना होगा। इस तकरीब में वतन अजीज की तकाम के लिए दुआएं भी। नकवी में तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। आपको बताएं कि अहमदपुर सियाल में म्यूनसिपल कमेटी की तरफ से इस्तेहकाम पाकिस्तान रैली में म्यूनसिपल कमेटी ऑफिस से निकाल कर THQ पहुंचकर ख़त्म पज़ी हुई। रैली की क़यादत चीफ ऑफिसर मियां इरफान मेहदी जंजियाना सियाल ने की। तफसीलात जानते हैं तनवीर हुसैन से। तनवीर, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल मुल्क भर की तरह अहमदपुर सियाल में भी यौम पाकिस्तान मिली जोश और जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। इस सिलसिला में म्यूनसिपल कमेटी अहमदपुर सियाल की तरफ से एक रैली निकाली गई है, जिसकी क़यादत चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी अहमदपुर सियाल जनाब मियां इरफान मेहदी जंजियाना साहब ने की है। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। सर, आइए उनसे गुफ्तगू करते हैं। सर, बताइएगा, आज यौम पाकिस्तान मनाया जा रहा है, तो पाकिस्तान को अजीम से अजीम तर कैसे बनाया जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप भाइयों का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हमारी रैली में हिस्सा लिया, और हमारी पूरी कोशिश है कि हमारा जो मुल्क है ये इसकी बुनियाद आज बड़ा है। और मेरा एक मैसेज है अपने नौजवान भाइयों के लिए कि पाकिस्तान का बनना किसी मौजे से कम नहीं है, और हमें अपनी बुजुर्गों की कुर्बानियों की कदर करनी चाहिए, और अपने मुल्क को तरक्की की तरफ गांव तन रखने के लिए कोशिश रहना चाहिए। और हमें नौजवान नस्ल को जितना हो सके अच्छे काम करने चाहिए ताकि हमारे मुल्क का नाम। तनवीर सेना में तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। मेरा वतन मेरा इश्क फैसलाबाद के मुजस्समा साज बख्तियार अली की अर्ज़ पाक से मोहब्बत का मुनफरिद अंदाज। कमोबेश तमाम अकाबरीन पाकिस्तान के धाती मुजस्समे बख्तियार अली के लव पाकिस्तान होम की रौनक। बख्तियार अली 55 साल से तहरीक पाकिस्तान के रहनुमाओं के धाती मुजस्समे तैयार करने में मसरूफ़ हैं। हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अली नारू इस वक्त वहाँ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात जानते हैं। जी अली, बताइएगा। जी बिल्कुल, 23 मार्च के सिलसिले में यौम पाकिस्तान के सिलसिले में जहां पर शहर भर में तकारीरी मुकाबलाजात मुनक़िद किए जा रहे हैं, नगमे पेश किए जा रहे हैं, वहीं पर एक ऐसे शख्स भी हैं बख्तियार अली जो कमोबेश 55 साल से अकाबरीन पाकिस्तान, जो पाकिस्तान के रहनुमा हैं, बानी हैं, दूसरे रहनुमा हैं, उन तमाम के मुजस्मे तैयार करते आ रहे हैं। धाती मुजस्मा साजी करते हैं, 55 साल से कर रहे हैं। और इस वक्त मैं मौजूद हूँ लव होम पाकिस्तान में, जिनको इन्होंने अपना उन्वान दिया है, हुआ एक अलग ही मोहब्बत का अंदाज़ है। और तमाम जो अकाबरीन पाकिस्तान, अल्लामा मोहम्मद इकबाल हो, कायदे आज़म हो, चौधरी रहमत अली खां हो, मौलाना ज़फ़र अली खां हो, कोई भी हो, ख़ास सब के यहाँ पर मुजस्समे मौजूद हैं। इनसे बात भी कर लेते हैं। जनाब, बताइएगा, बड़ा ही मुनफरिद अंदाज़ है वतन से मोहब्बत का आपका, क्या कहना चाहें? खलूस दिल ही नहीं रब्ते बाहमी के लिए, खलूस दिल ही नहीं रहमी के लिए, वफा भी शर्त है ज़रूरी दोस्ती के लिए। जो हमें इन्होंने, जो अकाबरी ने कायदे आज़म मोहम्मद अली जना और उनके साथियों ने मिलकर ये हमें जो पाकिस्तान दिया है, इनका हम अगर लफ्ज़ों में शुक्रिया अदा करें तो नहीं कर सकते। एक मुजस्समा बनाने के दौरान 3 महीने मेरे लगते हैं, 55 साल हो गए हैं। मैं इनके मुजस्समे बनाकर कौम को आगाही दे रहा हूँ कि ये वो लोग। अली नारू हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। जंग में पुराना चनियोट रोड पर की जाने वाली खुदाई अहले इलाका के लिए वबाल जान बन गई। सीवरेज लाइन्स डालने के लिए 3 माह कबल खुदाई की गई थी। सीवरेज लाइन्स डाले गए कई माह गुजर गए, सड़क की दोबारा मुरम्मत ना की गई। इसी पर बात करते हैं अवैस खान से। अवैस, आगाह कीजिएगा।
لائنز ڈالنے کے بعد جو ہے پرانا چنیوٹ روڈ کو لاوارث چھوڑ دیا گیا ہے. 2 کلومیٹر کا یہ جو سڑک ہے یہ انتہائی جو ہے وہ تباہی کا شکار ہے, جس کے باعث جو ہے وہ ٹریفک کا گزرنا تو ناممکن ہو ہی چلا ہے. بارشوں کے بعد یہاں پہ راہگیروں کا چلنا بھی دشوار ہے. اس حوالے سے علاقہ مکین میرے ساتھ موجود ہے, ان سے بات کریں گے. سر بتائیے گا کتنے عرصے سے یہ مشکلات کا سامنا ہے اور اس حوالے سے کتنی مشکلات ہوتی ہیں؟ یہ سر تقریباً میرے خیال میں ابھی 6-7 مہینے ہو چکے ہیں, تو اسی دشواری میں ہیں بہت زیادہ ہم. یہاں پہ جب بھی کوئی ٹریفک گزرتی ہے, مٹی گٹا, بچے بہت پریشان ہیں, اور جب بارش آ جاتی ہے تو بہت زیادہ مسئلہ بن جاتا ہے یہاں بچوں کا. یہ ساتھ میں ہی پبلک سکول ہے, جب بچے جاتے ہیں سکول کو گرتا ہے, جو بائک والے وہ گرتے ہیں, کافی جو مسئلہ بنتا ہے یہ آنے جانے والوں کو بھی, اور یہاں کے جو ہے ہمارے علاقے کے لوگ وہ بھی بہت پریشان ہیں اس روڈ کی وجہ سے. جو سیور ابھی ڈال کر کے وہ گئے ہیں, دوبارہ انہوں نے ادھر نہیں کچھ بھی کیا, بھی آ کر دیکھیں اس کو روڈ کو ایک جیسا کر دیں یا کوئی مٹی ڈال دیں کہیں پہ. ایسے کھڈے بنے ہوئے ہیں سب, دیکھیں توڑ تک یہ یہاں پہ کافی جو ہے نا گزرنے والے پریشان ہوتے ہیں بہت زیادہ. خاصی حد تک مشکلات کا اویس خان ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا شکریہ. کسی کا ایڈریس تبدیل تو کسی کا فون بند. فیصل آباد میں 1 لاکھ سے زائد مستحق گھرانوں تک راشن پہنچانا مشکل ہو گیا. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے وقاص احمد بیگ سے. وقاص آگاہ کیجیے گا. رمضان راشن پیکج کے تحت فیصل آباد ضلع کی اگر بات کر لی جائے تو 2,15,000 سے زائد مستحق افراد تک راشن کی تقسیم جو ہے وہ مکمل ہو چکی ہے, جبکہ ریونیو افسران جو ہے, ریونیو عملہ جو ہے وہ اب بھی مزید تصدیق کا عمل جاری رکھے ہوئے ہے. ایسے افراد جن کی ابھی تک تصدیق نہیں ہو سکی ان کے لیے راشن پہنچانے کا کیا طریقہ کار ہوگا, ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیت شیخ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے پوچھیں گے. سر, بہت سے لوگ جو ہیں 50%, 60% سے زائد ہم راشن تقسیم کر چکے ضلع انتظامیہ فیصل آباد. اب جو لوگ نہیں مل رہی ہے, جن کی ویریفیکیشن نہیں ہو پا رہی, ان کے لیے کیا طریقہ کار اپنایا جائے گا؟ جی شکریہ. ایک تو میں بتاتا چلوں کہ ٹوٹل جو فیصل آباد کے اندر جو بینیفیشریز کی لسٹ تھی وہ 3,50,000 کے قریب لوگ تھے. اس میں انیشلی ہم نے کوئی 10-15 دن کی جو ایفرٹ کی, اس کے اندر ہمیں 1,86,000 کے قریب جو ہے وہ لوگ ملے, اور اس کے بعد پھر ہم نے اس کے اندر اپنا تھوڑا سا لائحہ عمل چینج کیا. اس کے اندر ہم نے جو ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ہے ان کے تھرو مل کے, اس کے علاوہ جو ہیلتھ کی ٹیمز ہیں ان کو ہم نے انگیج کیا, اور اس کے علاوہ کچھ اور ہم نے اس طرح کے جو ہے وہ یونین کونسل کے سیکرٹریز کے تھرو, کچھ عوامی نمائندگان کے تھرو ہم نے ایفرٹ کی, تو ہم اس فگر کو جو ہے کوئی 2,24,000 کے قریب لے گئے اس کو. اس میں سے ابھی تک ہم کوئی 2,16,000 ابھی تک جو ہے ڈسٹریبیوٹ کر چکے ہیں, جس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی تھوڑی سے لوگ رہ گئے ہیں جو ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں, اور ان کو بھی جو دینا رہ گیا ہے. اچھا, بالکل ایسے تمام افراد وقاص بیگ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے, آپ کا شکریہ. حکومت پنجاب کا کم آمدنی والے افراد کے لیے اپنی چھت اپنا گھر منصوبہ. فیصل آباد میں 100 کنال رقبہ 3,000 کے قریب گھر بنائے جائیں گے. بورڈ آف ریونیو کی اراضی کی نشاندہی کے لیے ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں کم آمدنی ہے تو کیا ہوا, پھر بھی اپنی چھت اپنی ہوگی. حکومت پنجاب کا اپنی چھت اپنا گھر منصوبہ, گھر تعمیر کر کے کم آمدن والے افراد کو چھت مہیا کی جائے گی. 100 کنال پر 3,000 کے قریب گھر تعمیر کیے جائیں گے. بورڈ آف ریونیو کی ڈپٹی کمشنر کو اراضی کی نشاندہی کی ہدایت. ڈپٹی کمشنر جنگ محمد عمیر کا نواز چوک میں قائم نگہبان رمضان بازار کا دورہ. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر رائے خرم شہزاد اور اے سی میاں سرمد بھی ہمراہ تھے. معروف سماجی شخصیت عمر خان نے ڈپٹی کمشنر کو بازار سے متعلق بریفنگ دی. اسی پر مزید بات کرتے ہیں بیورو چیف جنگ محمد رمضان مرزا سے. رمضان آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, ضلع انتظامیہ جنگ نے اتفاق گروپ آف کمپنیز کے تعاون سے نواز چوک سے ملحقہ جگہ پر ایک رمضان نگہبان بازار جو ہے اس کا اہتمام کیا ہے, جس میں تمام اشیاء خور و نوش جو ہیں وہ سبسیڈائز ریٹ کے اوپر میسر ہیں. ڈپٹی کمشنر نے دورہ بھی کیا ہے اور دیگر بھی ہمراہ ہیں, ہمارے ساتھ سے بات بھی کرتے ہیں. سر بتائیے گا, یقینی طور پر جنگ کی تاجر برادری کا یہ بہت بڑا انیشیٹو ہے, کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بلا شبہ جو یہاں کی تاجر برادری ہے اس کا بہت بڑا انیشیٹو ہے, اور میرے خیال میں یہ اپنے ہی لوگوں کے لیے انہوں نے ایک بہت بڑا ایفرٹ کیا ہے. اس میں انہوں نے کافی دنوں سے شروع کیا ہوا تھا, اور انہوں نے کہا کہ جب ہمارا پورے سٹال جس میں سبزی وغیرہ بھی ریڈی ہو جائے گی تو اس ٹائم پہ ہم دعوت دیں گے. اگر اس کی بیسس کو دیکھا جائے تو میں تھوڑا سا ٹائم لے کے بات کرنا چاہوں گا جسپال صاحب کی. انہوں نے سب سے پہلے جی اپنی دکان کا ذکر کیا کہ رمضان کا مہینہ آیا ہے, تو جی ہم اپنی رمضان میں میرے پاس جو بھی چیزیں اس پہ میں ڈسکاؤنٹ ایک آفر کروں گا. اور یہ کہ ایسا جذبہ ہے جو کہ میرے خیال میں ہر دکاندار کو, ہر بندے کو دکھانا چاہیے. یقینی طور پہ آپ کی بھی ایفرٹس ہیں, کیا کہنا چاہیں گے اس بازار کے؟ بہن بھائی روزے رکھتے ہیں, شام کے اوقات جو اشیاء خورد و نوش کی ضرورت پڑتی ہے, آگے عید بھی آتی ہے, مہنگی چیزیں ہوں گی, مہنگائی کا دور ہے, ریلیف دینا بنتا ہے. یہ ہمارا ایک انسانی ہمدردی کا ایک جذبہ ہے, اور ایسے ریلیف پیکیجز جو ہیں شہر میں باہر. رمضان مرزا ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے, آپ کا شکریہ.
चिन्योट के 86,000 अफराद तक रमज़ान निगहबान राशन की तरसील मुकम्मल हो गई। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे। वक़ार घुमन से वक़ार आगा कीजिएगा। चिन्योट मोहम्मद आसिफ रजा की ज़ेर सदारत रमज़ान निगहबान पैकेज के तहत जो राशन तकसीम किया जा रहा है, इस हवाले से इजलास मुनक्कद हुआ है। तीनों तहसीलों के असिस्टेंट कमिश्नर्स, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर्स और जो मुतल्लिका ऑफिसर्स हैं वो भी इस मीटिंग में शरीक थे। डिप्टी कमिश्नर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सर, कितने अब तक बैग तकसीम हो चुके हैं और जो लोग ट्रेस नहीं हो रहे उसके बारे में क्या लाहे अमल बनाया जा रहा है? जी, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमारे जो टोटल 1,06,514 बेनिफिशरीज हैं, उनमें से तकरीबन हमने 86 to 87,000 बेनिफिशरीज को उनके डोर स्टेप पे जाके उनका जो निगहबान रमज़ान पैकेज का जो फूड हैम्पर है वो हमने उनकी दहलीज पे पहुंचाया। वही जो बेसिकली चीफ मिनिस्टर साहबा की भी डायरेक्शन है। बकिया जो हमारे रिमेनिंग बेनिफिशरीज हैं, हमने तकरीबन हर तहसील में 100 हमारा जो स्टाफ है उनको डिटेल किया है। वो बेसिकली रीच आउट कर रहे हैं। अगर किसी का मोबाइल नंबर हमारे पास है तो इन बेनिफिशरीज को हम उनके मोबाइल नंबर्स पे कांटेक्ट कर रहे हैं। मद्दे नज़र सिर्फ ये है कि मैक्सिमम जो हमारे बेनिफिशरीज हैं उनको रीच आउट किया जाए, उनका जो हक है उनकी दहलीज पे। वक़ार घुमन हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपका शुक्रिया।